अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। अभी हम लोग हॉस्पिटल से अभी वापस आए हैं और मैंने उधर भी वीडियो बनाई लेकिन वो पता नहीं कि डिलीट हो गई है। तो आज हॉस्पिटल गए हुए थे हम सब क्योंकि बहुत गर्मी है। आज था अपॉइंटमेंट हम तीनों का, मेरी बेटियों का, मेरा, और फिर साथ मोमा यूसुफ भी गया हुआ था, मेरे जिगर का टुकड़ा। जिसकी तबीयत खराब हो मेरे हस्बैंड गए हुए थे। फिर हम तो वहाँ जब हमारा असेसमेंट हुआ, जब बीपी शिपी चेक करते हैं पहले, फिर बिठा देते हैं। तो वो जब चेक हुआ तो भाई मोहम्मद यूसुफ ने बोला कि तो मैंने नहीं चेक करवाना। मैंने कहा भाई मेरा बच्चा, ये स्किन वाला सिस्टम है, ऐसा डिपार्ट है, तो यहाँ बच्चों का तो नहीं चेक होगा। तो इसने बोला कि नहीं, मेरे सर में दर्द हो रहा है। तो मैंने समझा मजाक कर रहे। तो बोला कि नहीं, मेरे तो सर में दर्द हो रहा है। मैंने कहा अच्छा, दर्द हो रहा है? तो बोला हाँ, मेरे सर में दर्द हो रहा है। तो मैंने कहा अच्छा, इधर। मैंने कहा सर में दर्द हो रहा है? तो कह रहा है हाँ, मुझे नज़ला भी हो रहा है और सर में दर्द भी हो रहा है, तो मैंने चेक करवाना है, डॉक्टर को चेक करवाओ। भाई जब मैंने इसके सर पे हाथ लगाया यूँ करके, तो भाई ये तो तप रहा था, इतना तेज़ बुखार इसको। मैंने कहा ये तो झूठ नहीं बोल रहा था। फिर फ़ौरन हम जब अंदर गए, हमारा डॉक्टर का टाइम आ गया, तो उन्होंने बोला कि एक ही डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट था। तो उन्होंने बोला कि सही है, फिर आप दोनों बाहर ही रहें, ये क्योंकि मरीज़ रश हो जाएगा फिर। तो भाई फिर मैंने कहा आप अपॉइंटमेंट लें फ़ौरन कम्युनिटी सेंटर में, और मैंने कहा जल्दी से इसको जो है ना, वैसे तो स्पेशलिस्ट को तो चेक करवाएं तो वो तो फिर टाइम लगता है, पहले अपॉइंटमेंट लेनी चाहिए। तो मैंने कहा अभी उधर जनरल डॉक्टर बैठे हुए होते हैं, तो वहाँ फ़ौरन आप चेक करवाएं, इसको लेके जाएं। फिर फ़ौरन जो है ना, इसके बाबा इसको लेके गए, वहाँ मिल गई, डॉक्टर बैठी हुई थी, इसको चेक करवाया। उस टाइम इसका, उसने बोला कि इसको हो सकता है जो नज़ला है ना, उसकी वजह से इसको फ़ील ऐसा हो रहा हो कि बुखार है, लेकिन अभी आया नहीं है बुखार इसका थर्मामीटर में। तो हम ये वो वाले पीछे करो कर्टन बैल्कनी के। तो अभी हम लोग घर पहुँचे, अभी टाइम हो रहा है 10 का, मतलब पौने मेरी 15 मिनट आगे। तो हमारा फिर खाना खाने का वहीं पे था प्रोग्राम, हॉस्पिटल में कैंटीन है 2-3, और तो सारी बंद हो जाती हैं, एक कैंटीन है जो खुली रहती है रात तक। तो हमने कहा खाना खाते हैं, पर फिर हमने कहा लेट हो जाएंगे बहुत ज़्यादा, इन्होंने ऑफिस भी जाना था, और इसका बुखार भी, इसको ना सर्दी लग रही थी। उस टाइम डॉक्टर के पास इतना नहीं था, खैर वो दवाइयाँ सारी उसने लिख दी, हमने सारी मेडिसिन इसकी ले ली। हमारी नहीं मिली, मैं स्किन की जो है ना हमने करवाना था वो नहीं मिली, वो उन्होंने कहा बाहर से मिलेगी आपको। खैर फिर मैंने कहा चलो सालन पड़ा हुआ है, एक मिली है ना आपकी एंटीबायोटिक, इसकी बस एक ही डब्बी मिली, एक गोलियाँ थी, टैबलेट्स वगैरह। तो बाकी उन्होंने बोला बाहर से मिलेगी। हाँ क्या, हाँ देती हूँ। तो फिर क्या था, अब इसको बुखार बहुत तेज़ हो गया, मेरे बच्चे को, मेरे शहज़ादे को इतना तेज़ बुखार हो गया। आपने दुआ करनी है इसको, अल्लाह ताला जल्दी से सेहतयाब करे इसको ना। मुसलसल मैं अपने जेठ के घर गई थी, वहाँ इसको रात को इसी तरह बुखार हुआ और पूरा ये कांपना शुरू हो गया। फिर दूसरे दिन हम घूमने गए, वहीं पे रात को रुके, दूसरे दिन घूमने गए हम, दो दरिया पे गए थे, वापस आए, फिर इसको कांपना शुरू हो गया ये पूरा, सर्दी दे के फिर बुखार हो गया। अभी फिर इसी तरह, मतलब ये 1 महीने में तीसरी दफ़ा इसको यूँ हो रहा है। तो खैर मैं मलेरिया टाइफाइड का करवा नहीं रही थी, क्योंकि पहले भी करवाया ना, इतना ब्लड निकालते हैं, और वो जो मलेरिया का होता है वो तो थोड़ा टेस्ट जो लेते हैं वो होता भी थोड़ा मुख्तलिफ है। वो इस्लामाबाद जाता है, वहाँ से फिर पता चलता है, 1 हफ़्ते के बाद पता चलता है। तो मैंने कहा वो मेडिसिन शुरू करवाई थी ना, वो भी लंबी कहानी है, मेरा बच्चा बड़ा बीमार हो गया था फिर। तो
اسکول سے مطلب وہ کرنا پڑا تھا، میں ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا، تو اس لیے نا میں بڑا ڈرتی ہوں، اینٹی بایوٹک زیادہ یوز نہیں کرواتی ہوں میں. آپ لوگوں کو بھی بولتی ہوں کہ اینٹی بایوٹک مت دیا کریں آپ. تو بس اس کو اینٹی بایوٹک کی وہ دی تھی، کورس کروایا تھا ڈاکٹر نے، تو جس کی وجہ سے اس کی حالت آج سے میرے خیال میں 1 سال 1 میں تھا یہ، ابھی یہ 3 میں گیا ہے. 1 کی بات کر رہی ہوں. پھر 3 مہینے یہ اسکول نہیں گیا تھا کیونکہ ہم نے ڈاکٹروں نے جواب، آغا خان کے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا کہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ اس بیماری میں موت واقع ہوتی ہے. تو بہت مطلب وہ ہمارے لیے نا برا ٹائم تھا وہ. اللہ کا شکر ہے میرا بچہ بڑا بریو ہے، یہ بڑا فائٹر ہے، جس نے اپنی بیماری کے ساتھ فائٹ کیا. اور میرا شہزادہ اللہ اس کو کچھ نہ کرے، ابھی بہت تیز بخار ہو گیا. پھر ہم نے کہا برگر ان تینوں کے منگوائے ہیں کہ بھائی ضد کر رہا تھا پیسٹری کی، میں نے کہا وہ تو میں صبح منگوا دوں گی بیکری سے آپ کو. ابھی پھر برگر اور کریلے کا سالن پڑا ہوا تھا، میں نے کہا میں اور میرے ہسبینڈ وہ کھا لیں گے، 2 روٹیاں ساتھ منگوا لیتے ہیں. وہ بھی ہے، چاول بھی ہے. ہاں چاول بھی پڑے ہوئے دن میں نے بنائے تھے، جلدی نا بڑے اچھے بنے تھے. آپ چاول کھا لینا محمد ہیں میرا شہزادہ، میرا بچہ. بس اب لائٹ آتی ہے نا 10:30 بجے، فوراً میں اے سی چلاتی ہوں تاکہ نا اس کا تھوڑا ٹمپریچر ڈاؤن ہو. وہاں پہ نا ہاسپٹل کے اندر، یہ میرے خیال میں وائرل چل رہا ہے، ہاسپٹل کے اندر ہی اس کو بخار ہوا ہے. نزلہ تو اس کو تھا کل رات سے، لیکن ہاسپٹل کے اندر اس کو فوراً بخار ہوا ہے. حالانکہ کوئی ایسا بھی ڈپارٹ نہیں تھا، اسکن کا ڈپارٹ تھا سارا وہ. چلیں بھائی ابھی ہمارا کھانا آتا ہے، ہم کھانا کھائیں گے اور پھر انشاءاللہ لائٹ بھی آ جائے گی آدھے گھنٹے تک. پھر کھا کے تو پھر سوئیں گے. آج بہت تھک گئے، بہت زیادہ نا ہم لوگ تھک گئے. تو انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی ایک نئے ولاگ کے ساتھ. پلیز لائک شیئر کر دیا کریں. بڑی امید سے نا میں نے یہ دوسرا چینل اسٹارٹ کیا ہے. پہلے والے چینل کو تو ایسی کوئی نظر لگی نہ کسی کی، میں نے وہ بند ہی کر دیا ہے. ابھی اکا دکا میں اس پہ ویڈیو ڈالتی ہوں لیکن اتنی نہیں. تو چلیں انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. میرے بچے کے لیے بہت زیادہ دعا آپ نے کرنی ہے. اللہ حافظ.